सिद्धू मूसे वाला मर गया, साढ़े वजीर खारजा उस फोटो नाल लवाए हुए, जान दो वजीर खारजा कौन आई? शाह महमूद कुरैशी, मौजूदा नहीं। सिद्धू मूसे वाला मर गया, हालांकि उसने अपने उस गाने इस्लाम के खिलाफ बहुत सारा उगले हुआ है, आन दी रिकॉर्ड चीज़ां महफूज हैं, क्लिप मौजूद हैं, लबैक दे बहुत सारे अहबाब हैं जिन्होंने को महफूज हैं इस वजह इस टाइम तक। उससे सारे वो जुमले इस्लाम के खिलाफ हैं। जे सिख मार वने गमद होया तो शाह महमूद नूं कुरैशी नूं तकलीफ होंदी है। जे KPK 24 घंटे तशद्दुद तो बाद बंदा पेश होवे जज दे सामने, लब ना हिले, जज नूं बंदा 24 घंटे बाद पेशी ते पेश होवे, लब ना हिले, ते वकील नाल हिमायत करके आके जनाब 24 घंटे च पानी दा घुट कहीं नहीं दिता, लब खुश्क है, लब खुश्क है। और फिर इतना तशद्दुद होवे, एक ते तशद्दुद होया है वो अदालत दे सामने पिट रही आ ते आदा मैं जट्टां दा मुंडा, नहीं है ना, जट्टां दा मुंडा ही तो अदालत दे सामने पिट रही आई, मेरे नाल ज्यादती हो गई, ज्यादती हो गई, होई का ही नहीं, नहीं है ना। ये एक दूसरे नाल ज्यादती करते नहीं, इन्होंने पता है कल इस वाड़े च आना जसी है उत मोड़ा सामने, ये एक दूसरे नाल ज्यादती नहीं करते, ये सिर्फ लाठी ये डंडा बरदार सिर्फ लबैक ते कर दे। और इतना तशद्दुद कि डंडिया नाल बंदे नूं मार दिता गया। पकड़ा कित्थों है? लबैक या अहले सुन्नत दी मीलाद वाली रैली चो पकड़ा कित्थों है? मीलाद दी रैली चो पकड़या, मीलाद दी रैली चो पकड़ के थाने लाया है, और उस थाने च इतना तशद्दुद किया है कि बंदा मौत दे बैठे, जान नहीं बची। फिर अगर उसे दे अपोजिशन दूसरा जुमला इसे मदार च लाया मैंने, अगर एक दिन 12 यानी 9 रबीउल अव्वल 9 तारीख नूं 12 रबीउल अव्वल आई, फिर ऐलान हो गया कि जनाब 16 तारीख नूं तकरीबन 19 रबीउल अव्वल नूं फिर उसे रूट ते मीलाद शरीफ दी रैली हो सी। ऐलान करना ये वो ते पोजीशन ना ही ना, सुबह ऐलान किया कल धरना हो सी, इन्हें ना शामी आख्या नहीं जी कोई नहीं, इन्हें ना 1.5 महीना होया सुनते रहे हैं भाई, अज 3 सूबे च हुकूमत आला वो धरना दे हुए होया कोई नहीं ना, तो फिर 5 लाख वोट लिया है धरना कोई नहीं। इतनी अक्सरियत और किसी दी है? इतनी अक्सरियत के बावजूद धरना नहीं हो सका। वजह क्या है कि उत्थे कुछ नुकसान भी होता है, तो हर बंदा बर्दाश्त भी नहीं कर सकता। 16 ने ऐलान हो गया, 16 तारीख नूं फिर हवेलियां मीलाद दा जलूस हो सी। मीलाद दे जलूस च हवेलियां वैंदियां सफर करदियां बाकी जदों काफिला मंजिल दे करीब पहुंचा तो सामने खबर दी गई कि एबटाबाद दफा 144 नाफिज है। किशा दफा 144 नाफिज है भाई, 2-4 बंदे इकट्ठे बह नहीं सकते। जदों इतला मिली कि एबटाबाद दफा 144 नाफिज है तो किबला अमीर मोहतरम ने आख्या कि असी 2.5 किलोमीटर पिछे दुआ कर देने, अगे असी नहीं पैंदे। इस बड़ा ही कोई होर अमन होंदा है? दफा 44 2.5 किलोमीटर अगे, 2.5 किलोमीटर पीछे दुआ हो गई, काफिला वापस लौटिया। काफिला लौटदिया बाकी वापस जिन्हें 4 बंदे शहीद कर दिते हैं, ये तो साढ़े हीरो ठीक ही है ना, ये मुल्क के राहबर हैं, ये मुल्क के कायद हैं। अगर ये वतन के कायद हैं, ये वतन के सीपा सालार हैं, तो जिस मीर जाफिर ते मीर सादिक की गल्लां करदा, इस तो वड्डा मीर जाफिर ते मीर सादिक कोई नहीं, इस तो बड़ा मीर जाफिर कोई नहीं जमया, इस तो बड़ा होर मीर जाफिर जमना ही कोई नहीं कि काफिला मीलाद के नारियां चो वापस हटे ते पिछू पाए होना कुत्तियां का काम होंदा, कहीं का काम होंदा। वो घरों लांदे बाकी पिछू कुत्ता ही भौंकदा है ना इन्हें, तो जो पिछू भौंके ने ये इस्लाम नूं भौंकन, सुनिया नूं भौंकन के मुल्क के गद्दारां नूं भौंकन। दसो हुण तुसीं आख्या है सुन्नी है अंगूठे सारे चुमदे ने, कोई नहीं इत्थों फलदा। मैं हजूर दा नाम नहीं, कोई नहीं जेड़ा ना चुमसे, चुमसो ना ही आखो तो मैंने पता चुमना। तुहानूं सारे बाहरों रोकन टोबे वाले भाई तुसा नहीं चुमना, रोक वही सो चुमदे रस इन्हीं है ना। तो इतना चुमना जरूरी नहीं जितना मनना जरूरी है, नहीं है ना। जितना इतना चुमना जरूरी नहीं जितना मनना जरूरी है।
یہ وقت چومن دا نہیں، اس وقت منن دا ٹائم ہے. ساری چیزاں بعد چن، اہل سنت دا شعار پہلے. وحد ساڑھے موزے دی خوش بختی ہے بھئی ایک دو ویڑیاں چ میلاد ہویا ہے، اگاں پیچھاں کوئی نہیں ہویا. لوکاں دی روٹین ہے کہ ہر گھر ہر ویڑے میلاد رکھو ہے کہ حضور آئے نے، تے ساڑھے موزے جہاں پتہ کوئی نہیں. سارے تو پوچھی وے دس لئی سے نہیں دس سکتے نا. تے اسی اپنی کمزوریاں دی طرف کدی نہیں گئے. اسی نقاد بڑے ہیں، نشانہ بڑا ہے ساڑھا. نشانہ اتنا تیز ہے کہ جدو کسے تے تنقید کریے نشانہ ساڑھا چک دا نہیں. انہیں بھولنے ہیں نشانے تو اسی نہیں چکتے. نقاد بڑے ہیں، نکتہ چینی بڑی کرنے ہیں، لیکن اسی جس چیز نو مننا وہ چیز ساڑھے سر توتے اسی ہجے تک مننی گوئی نہیں. قرآن دی تے نس قطعی ہے ان الذین یوزون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ. قرآن دی نس قطعی ہے کہ بے شک وہ لوگ جنہاں اللہ اور اس دے رسول نو تکلیف دیتی، اللہ دی دنیا تے انہاں تے لعنت ہے، آخرت چ لعنت ہے. تے تکلیف اللہ نے کون دے سکتا ہے؟ فرعون اللہ نے تکلیف دے سکیا ہے؟ نمرود، شداد، یزید، ان تو تکلیف کوئی نہیں دے سکتا. تکلیف اس یار دی تکلیف ہی اپنی تکلیف سمجھی ہوئی ہے. مطلب شاید کسی نے سمجھ نہ ہوئے. وہ جو دین دے خلاف بات اٹھ دی ہے نا، اس واسطے بڑا اس دا حسین جملہ ہے. جدو نہ کیا کہ حضور نو کہ معاذ اللہ کسی نہیں مننا، تو میرے محبوب نے سورت الانعام دی 32 نمبر آیات ہے، تو میرے محبوب دے دل تے کیفیت گئی کہ میں جھٹلا رہے ہیں. اللہ کریم نے فرمایا فَإِنَّمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ، میرے محبوب نے تین نہیں جھٹلا رہے. 40 سال انہاں نہیں جھٹلایا، اعلان نبوت تو بعد جھٹلا رہے ہیں. ہن تینوں نہیں جھٹلا رہے، وَلَاكِنَّ مینوں جھٹلا رہے ہیں. سونا تین نہیں جھٹلا رہے بلکہ میں نو جھٹلا رہے ہیں. وجہ کیا ہے کہ سونا جدو میرے دین دی تبلیغ شروع کی تھی جھٹلایا تو ادھا ہی گیا ہے نا. پہلے تے صادق تے امین نہ آتے، صادق تے امین آکھ رہے ہیں. اعلان نبوت فرمایا انہاں کیا نہیں جھوٹے. اللہ کریم نے فرمایا سونا تو دل تے نہ رکھی، تین نہیں جھٹلا رہے، یہ میں نو جھٹلا رہے. اینمی کوئی اور کسی دی عزت دا محافظ ہوندہ ہے؟ دوسری آیت حدیث سے پاکے من ذکرہ کا ذکرہ نہیں. میرے محبوب نو اللہ کریم فرمایا سونا جڑا تیرا ذکر کرسی نا اسے اچ میرا ہی ہو سی. حالانکہ آکھیا جا سکتا کہ جو اللہ دا ذکر کرے سی اللہ دے ذکر یار شامل ہو سی کیونکہ نال رسالت بھی ہے. تو اسا کہ نہیں میلاد دی موسم ہوئی تے توحید نہیں ہونی، گل تے رسالت دی بھی ہونی ہے نا. میلاد دا محفل جلسہ ہویا تو گل تے نا حضور دے معجزات دی، حضور دے سراپہ حسن دی کرنی ہے نا. اللہ کریم فرمایا سونا جس محفل تیرا نام لے سننا میرا نام نہ بھی چاہیا، میرا نام شامل ہو سی، تیرا ذکر ہی تا میرا ذکر ہے.